न्यूली चैम्बरलिन सर विंस्टन चर्चिल से कबल बरतानिया के वजीर आजम थे। जर्मनी के आमर एडोल्फ हिटलर ने 1938 में चेकोस्लोवाकिया के इलाके सोडिटनलैंड पर हमला कर दिया, जिसके बाद यूरोप परेशान हो गया। चैम्बरलिन ने फौरी तौर पर जर्मनी का दौरा किया। हिटलर ने उसे अपनी फौज, गोला बारूद और जंगी जहाज़ों के कारखाने दिखाए और बरतानी वजीर आजम को यकीन दिलाया, ये मैंने सिर्फ अपने दिफा के लिए इकट्ठे किए हैं। मुझे खतरा है सोवियत यूनियन मुझ पर हमलावर हो जाएगा। मैं अगर मजबूत होऊंगा तो यूरोप बचेगा, वरना रूसी स्पेन तक पूरे यूरोप को निकल जाएंगे। चैम्बरलिन ने इस दौरान शक का इजहार किया तो हिटलर ने उसे दफाई मुआहदे की पेशकश कर दी। लिहाजा 30 सितंबर 1938 को म्यूनिख में जर्मनी और बरतानिया के दरमियान नो वार एग्रीमेंट हो गया। इस मुआहदे में फ्रांस और इटली भी शामिल हो गए। चैम्बरलिन मुतमईन हो गया। उसका ख्याल था हिटलर खुद को सिर्फ मशरकी यूरोप के जर्मन इलाकों तक महदूद रखेगा, लेकिन सर विंस्टन चर्चिल इस दावे से इत्तेफाक नहीं करता था। उसका कहना था हिटलर बहुत जल्द सेंट्रल यूरोप पर कब्जा करेगा और बरतानिया पर भी हमलावर होगा। हमें अभी से अपने दिफा का बंदोबस्त कर लेना चाहिए। चैम्बरलिन इस दावे पर उसका मजाक उड़ाता था। यूं बरतानिया के ईवान नुमाइंदगान में दोनों के दरमियान जबरदस्त बहस होती थी। चर्चिल अपनी हर तकरीर में कहता था, जर्मनी के पास दिफा से ज्यादा असलाह और फौज है। अगर उसने कोई बड़ी जंग नहीं लड़नी तो फिर उसने इतनी बड़ी फौज और इतना ज्यादा असलहा क्यों जमा किया हुआ है? हिटलर कोई बड़ा सोच रहा है, उसकी कोई बड़ी प्लानिंग है। चुनांचे हमें म्यूनख एग्रीमेंट के बावजूद तैयार रहना चाहिए। विंस्टन चर्चिल का ये खदशा बाद अज़ा सच साबित हुआ। हिटलर ने पहले म्यूनिख एग्रीमेंट के बाद मशरकी यूरोप निकला और फिर उसने पोलैंड और फिर डेनमार्क, नॉर्वे, नीदरलैंड, लक्समबर्ग, फ्रांस, यूगोस्लाविया और यूनान पर कब्जा कर लिया और इसके साथ ही उसने बरतानिया पर भी फ़िज़ाई हमले शुरू कर दिए। ये हमले इस कदर शदीद और खौफनाक थे कि चैम्बरलिन ने इस्तीफ़ा दे दिया और चर्चिल को वज़ीर आज़म बनवा दिया। और इसके बाद चर्चिल ने ना सिर्फ बरतानिया को बचा लिया, बल्कि हिटलर को शिकस्त देकर पूरी दुनिया भी बचा ली। चर्चिल से उस ज़माने में पूछा जाता था, तुम्हें म्यूनिख एग्रीमेंट के बाद कैसे मालूम था कि हिटलर बरतानिया तक ज़रूर आएगा? चर्चिल का जवाब होता था, हिटलर की जंगी तैयारी और म्यूनिख एग्रीमेंट का बैलेंस ठीक नहीं था। लिहाजा मेरा अंदाज़ा था कि ये शख्स इतनी फ़ौज और इतने बारूद के साथ मशरकी यूरोप तक महदूद नहीं रहेगा, और फिर यही हुआ। हम अब थोड़ी देर के लिए दूसरी जंग अजीम, हिटलर और चर्चिल को साइड पर रखते हैं और अमेरिका के ताज़ा तरीन सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ आते हैं। डोनाल्ड ट्रंप के ताबड़तोड़ इक़दामात ने पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया है। ट्रंप ने 2 दिन कबल कोलंबिया के ज़रिए दुनिया को मज़ीद परेशान कर दिया। अमेरिकी जेलों में कोलंबिया के गैर कानूनी शहरी बंद हैं। ट्रंप ने पहले सदारती दिन तमाम गैर कानूनी तारकीन को निकालने का हुक्म जारी कर दिया। इसका आगाज़ कोलंबिया से किया गया। अमरीकी हुकूमत ने कोलंबियन शहरियों के 2 जहाज़ भरे और उन्हें बोगोटा भिजवा दिया। कोलंबिया के सदर गुस्ताफो पेट्रो ने इन जहाज़ों को लैंडिंग की इजाज़त न दी। डोनाल्ड ट्रंप को पता चला तो उसने न सिर्फ कोलंबिया की इंपोर्ट्स पर 25% ड्यूटी लगा दी, बल्कि इस ड्यूटी को 1 हफ्ते में 50% तक ले जाने का आर्डर भी दे दिया। ट्रंप ने इसके साथ साथ कोलंबियन हुकूमत के तमाम सरकारी ओहदेदारों को अमेरिका में सफ़र और हुकूमती पार्टी के तमाम अरकान, उनके ख़ानदानों और सपोर्टर्स के वीज़े भी मनसूख कर दिए। ट्रंप ने ये तमाम अहकामात एक्स पर ट्वीट के ज़रिए दिए। कोलंबिया अमेरिका को सालाना $14 बिलियन की मसनूआत एक्सपोर्ट करता है, जिनमें काफ़ी पहले नंबर पर आती है। स्टारबक्स कोलंबियन काफ़ी का सबसे बड़ा खरीदार है। इस ट्वीट के साथ ही अमेरिका में काफ़ी महंगी हो गई, लेकिन कोलंबिया में इसकी मार्केट क्रैश कर गई। कोलंबियन अरकानी असम्बली, हुक्मरान जमात के मेंबर्स और उनके ख़ानदान और ब्यूरोक्रेट्स और बिजनेसमैनों की फैमिलीज भी परेशान हो गईं। चुनांचे सिर्फ 3 घंटे बाद कोलंबिया की हुकूमत घुटनों पर आ गई और उसने न सिर्फ अमेरिकी जहाज़ों को उतरने और कोलंबियन तारकीन वतन को वापस लेने की इजाज़त दे दी, बल्कि अमेरिका की तमाम पाबंदियां और शराइत भी मान ली। ये ट्रंप का पहला डेमो था। ट्रंप ने इसके साथ पूरी दुनिया में अमेरिकी इमदादी सरगर्मियां भी मुअत्तल कर दी। ये आलमी फॉर्म और एग्रीमेंट से भी निकल गया। यूक्रेन जंग में यूक्रेन की मदद से भी हाथ खींच लिया। मेक्सिको को भी टाइट कर दिया। अफगानिस्तान और जंगज़दा अफ्रीकी मुल्कों की इमदाद भी बंद कर दी और माहौलियात की हिफाजत के लिए रकम देने से भी इनकार कर दिया। ट्रंप ने इसके साथ गजा के मुसलमानों को नकल मकानी करने और उर्दन और मिस्र को इन्हें अपने इलाकों में आबाद करने का हुक्म भी दे दिया। आप तसव्वुर कीजिए, अगर इस हुक्म पर अमल हो जाता है तो गजा का इलाका भी फ़लस्तीन के हाथ से निकल जाएगा और ये अमेरिका के पास चला जाएगा।
یا پھر ٹرمپ اسے اسرائیل کے حوالے کر دے گا اور یوں اسرائیل کے سائز میں اضافہ ہو جائے گا، اور اس کے بعد اسرائیل حضرت سلیمان کے زمانے کے اسرائیل کی طرف بڑھنے لگے گا۔ اسرائیلی اسے گریٹر اسرائیل کہتے ہیں۔ مدینہ منورہ بھی اس کا حصہ ہے۔ مصر اور اردن سر دست انکار کر رہے ہیں، لیکن اگر ڈونلڈ ٹرمپ ڈٹ گیا تو کولمبیا کی طرح ان کو بھی امریکہ کا حکم ماننا پڑے گا، ورنہ امریکہ ان کی امداد بند کر دے گا اور یہ دونوں بھی گھٹنوں پر آنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ دوسری طرف ٹرمپ نے سعودی کراؤن پرنس سے امریکہ میں 1000 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کا مطالبہ کر دیا۔ محمد بن سلمان نے فوری طور پر 600 ارب ڈالر کی پیشکش کر کے جان چھڑائی۔ سعودی عرب کے بعد UAE اور قطر کی باری ہے، انہیں بھی کم از کم 500 ارب ڈالر امریکہ میں لگانا پڑے گے۔ ٹرمپ امپورٹس کا ٹیرر بھی بڑھا کر رہے گا، یہ امپورٹس کو بھی نصف تک لے آئے گا۔ امریکہ میں امیگریشن پر بھی پابندی لگ چکی ہے اور چین اور امریکہ کی معاشی لڑائی بھی اب سر پر کھڑی ہے۔ لیکن یہاں پر سوال پیدا ہوتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ یہ سب کچھ کیوں کر رہا ہے؟ اس کے دو جواب ہو سکتے ہیں۔ پہلا جواب، یہ صرف اور صرف امریکہ کے بارے میں سوچ رہا ہے۔ یہ امریکیوں کا صدر ہے اور امریکہ کے صدر کو اپنے لوگوں کے مفاد کو فوقیت دینی چاہیے، اور یہ دے رہا ہے۔ اس کے فیصلوں سے اب امریکی معیشت بہتر ہوگی، مہنگائی میں کمی آئے گی، بے روزگاری نیچے آئے گی، اسٹاک ایکسچینج میں استحکام آئے گا اور عام امریکی شہری کا معیار زندگی بلند ہوگا۔ یہ چین اور بھارت سے درآمدات کے بجائے میڈ ان امریکہ کو بھی بڑھانا چاہتا ہے تاکہ امریکی صنعت ریوائیو کر سکے۔ یہ بزنس مین ہے اور بزنس مین پیسہ بچانا اور کمانا جانتے ہیں، لہٰذا اس کی نظر ان معاشی سوراخوں پر ہے جہاں سے امریکی سرمایہ رس رہا ہے۔ یہ امریکہ پر تارکین وطن کا بوجھ بھی کم کر رہا ہے۔ اس کا خیال ہے ہم بھکاریوں اور مجرموں میں اضافہ کر رہے ہیں، جس سے ہماری معیشت کریش کر رہی ہے، اور یہ امریکہ کو گریٹ بنانا چاہتا ہے وغیرہ وغیرہ۔ ٹرمپ ایسا کیوں کر رہا ہے؟ اس کا دوسرا جواب یہ ہے، یہ کوئی بڑا پلان تیار کر رہا ہے، یہ بڑا سوچ رہا ہے۔ امریکہ اسلحے اور وار ٹیکنالوجی میں نمبر 1 ہے۔ اس کے پاس اس وقت کسی چیز کی کمی ہے تو وہ ہے پیسہ۔ امریکہ کی معیشت بری طرح مقروض ہو چکی ہے، اور اس گرتی ہوئی معیشت اور قرضوں کے بوجھ کی وجہ سے امریکہ کوئی بڑی گیم پلان نہیں کر سکتا۔ دوسری طرف دنیا میں اگر کسی قوم یا ملک کے پاس سرمایہ ہے تو وہ ہے چین۔ چین کے پاس فارن ایکسچینج ریزروز بھی ہیں اور ٹیکنالوجی بھی۔ چین نے $6 ملین میں ڈیپ سیک بنا کر نہ صرف امریکی چیٹ GPT کا بیڑا غرق کر دیا، بلکہ امریکہ کا ٹیکنالوجی کا غرور بھی مٹی میں ملا دیا۔ چنانچہ ڈونلڈ ٹرمپ کو اس وقت صرف 2 چیزیں چاہیے، ٹیکنالوجی اور پیسہ، اور یہ بڑی تیزی سے اس سے دوڑ رہا ہے۔ اس نے اقتدار سنبھالتے ہی جس طرح ٹیکنالوجی کو فوقیت دی، اس نے جس طرح IT کی کمپنیوں کو ساتھ ملایا، جس طرح ان میں سرمایہ کاری شروع کرائی، جس طرح سرمایہ کی لیکیج روکنا شروع کی، جس طرح پیسہ جمع کرنا شروع کیا، اور جس طرح امریکہ کو دوسرے ملکوں کی محتاجی اور ضرورت سے آزاد کرنا شروع کیا، وہ یہ ثابت کرتا ہے کہ اسے بہت جلدی ہے۔ یہ جلد سے جلد امریکہ کا امپورٹس پر انحصار کم کرنا چاہتا ہے۔ یہ اپنے ریزروز بہتر بنانا چاہتا ہے تاکہ یہ اپنا منصوبہ مکمل کر سکے۔ مجھے ڈونلڈ ٹرمپ کے اندر چین کے موجودہ صدر شی جن پنگ کی اسپرٹ بھی نظر آ رہی ہے۔ صدر شی جن پنگ نے 2018 میں اپنے آپ کو تاحیات صدر بنوا لیا تھا۔ مجھے خطرہ ہے ڈونلڈ ٹرمپ بھی کہیں خود کو تاحیات صدر نہ بنوا لے، یا امریکہ کو 2 حصوں میں تقسیم کر کے اپنی حکومت کا اعلان نہ کر دے۔ اگر اس کا پلان یہ ہے تو پھر یہ اس کا آغاز کینیڈا اور گرین لینڈ سے کرے گا۔ اگر اس نے گرین لینڈ اور کینیڈا پر قبضہ کر لیا تو پھر اسے تاحیات صدر بننے سے کوئی نہیں روک سکے گا، اور اگر خدا نخواستہ ایسا ہو گیا تو پھر آپ دنیا کی صورتحال کا اندازہ خود کر لیجئے۔ ایک طرف روس میں پیوٹن تاحیات صدر ہوگا، دوسری طرف چین میں شی جن پنگ تاحیات صدر ہوگا، اور تیسری طرف ڈونلڈ ٹرمپ دنیا کی واحد سپر پاور کا تاحیات صدر ہوگا۔ اور اگر اس کے بعد بھی تیسری عالمی جنگ شروع نہیں ہوتی تو پھر یہ واقعی معجزہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ اب دنیا اور زمین دونوں پر رحم کرے۔ کیونکہ مجھے محسوس ہو رہا ہے دجال آ چکا ہے۔